सच बताऊं तो 50,000 तनख्वाह में घर चलाना बिल्कुल भी आसान नहीं है। महीने की पहली तारीखों को लगता है कि इस बार सब कुछ बहुत अच्छे से मैनेज कर लूँगी, लेकिन फिर राशन, बिजली का बिल, बच्चों के खर्चे, घर की छोटी छोटी ज़रूरियात और पता ही नहीं चलता कि पैसे कहाँ चले गए। हम मिडिल क्लास औरतों की सबसे बड़ी ख्वाहिश यही होती है कि घर की ज़रूरतें भी पूरी हो जाएं, बच्चों के लिए भी कुछ कर सकें और महीने के आखिर में बिल्कुल हाथ खाली भी ना हो। मैं भी आपकी तरह एक आम सी घरेलू औरत हूँ जो बहुत मुश्किल से घर चलाती हूँ। मेरे पास भी कोई बहुत बड़ा बजट नहीं है और मेरे घर में भी अचानक खर्चे आ जाते हैं, लेकिन मैं अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कुछ छोटी छोटी आदतें बदली हैं और उनसे अपने घर का बजट संभालने में मुझे बहुत ज़्यादा मदद मिली है। वही आदतें आज अपनी प्यारी बहनों के साथ शेयर करूंगी। मैं आज आपको कोई मुश्किल हिसाब किताब या किताबी बातें बिल्कुल नहीं बताने वाली, वही तरीके बताऊंगी जो मैं अपने घर में इस्तेमाल करती हूँ। अगर आप भी कम तनख्वाह में घर चला रही हैं और चाहती हैं कि घर भी अच्छे से चले, फजूल खर्चियाँ भी कम हों, थोड़ी बहुत बचत भी हो जाए, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, हो सकता है कोई एक पॉइंट आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर सके। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली कैसी है? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, यहाँ मैं रूटीन के घर के रैंडमली काम करूँगी। दिन का खाना बना रही थी और बहुत सारे काम किए जो आप लोग आगे चल के देखेंगे। बस साथ साथ आप मेरी इस रूटीन को देखिएगा और साथ हम इस खूबसूरत से टॉपिक पे बात कर लेते हैं जो मेरी हर मिडिल क्लास औरत की सोच होती है या कहीं ना कहीं वो अपने बजट के अंदर फंसी होती है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। अगर आप भी मेरी तरह एक मिडिल क्लास घराने से बिलोंग करती हैं और मुश्किल से कम तनख्वाह में इस महंगाई में भी अगर आप गुजारा कर रही हैं तो वीडियो आपके लिए है। अच्छा, हम सबसे पहले पॉइंट की तरफ चलती हैं। मेरी प्यारी बहनों, मैं आपको ये तो हरगिज़ नहीं कहूँगी कि अगर आपकी तनख्वाह 30,000 या 50,000 है आज के इस मुश्किल तरीन दौर में ना, तो आप एक लग्जरियस लाइफ स्टाइल जी सकती हैं, हरगिज़ नहीं। लेकिन ये है कि सादगी में मुझे लगता है कि जो सुकून है ना प्यारी बहनों, वो किसी और चीज़ में नहीं है। जितने हमारे, मैं चोंचले माजरत के साथ कहूँगी कि जितने हमारे चोंचले होंगे इतने ज़्यादा हमारे अखराजात बढ़ेंगे और अगर हम मिडिल क्लास हैं तो फिर हम परेशान होंगे। या सबसे बड़ी चीज़ अपनी प्यारी बहनों को ये कहूँगी कि अगर आप दिखावा करेंगी या किसी की देखा देखी, दूसरों की देखा देखी अपने घर को चलाएंगी ना, तो फिर आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो समझदारी इसी में है कि आप अपने घर के बजट को अच्छे से लेकर चलें, अपनी इस्तात के मुताबिक पाँव फैलाऊं, क्योंकि हर चीज़ में मियाना रवि का हमें हुक्म भी दिया गया और एतदाल बहुत ज़रूरी चीज़ है। अच्छा, सबसे पहले जो है ना, तनख्वाह आते ही सोचना नहीं कि पैसे कहाँ कहाँ खर्च होंगे, बल्कि पहले से आपने तय करके रखना है, बजट बना के रखना है राशन, बिल, बच्चों और घर के दूसरे खर्चों के लिए कि हमने कितने पैसे रखने हैं। अब ये मैं आपको नहीं बता सकती क्योंकि हर घर की, देखे मेरी प्यारी बहनों, अपने हालात होते हैं, हर घर की अपनी आमदन होती है। सिर्फ ये तरीका आपको बता रही हूँ कि तनख्वाह आते ही आपने सोचना नहीं, बल्कि पहले से आपने अपनी प्लानिंग करके रखी होगी, अपना बजट हर चीज़ के लिए अलग एक जहन बनाया होगा ना, तो आपको परेशानी का सामना बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा। अच्छा, एक और चीज़ जो बहुत इम्पॉर्टेंट है ना मेरी प्यारी बहनों, के राशन में सिर्फ ज़रूरत की चीज़ें लेना। हम अक्सर दुकानों पे या माल वगैरह मार्ट में जा कर ना, तो ऐसी चीज़ें ले आती हैं कि उस वक्त ज़रूरत नहीं होती हमें उनकी, इसलिए या पहले आपने जाने से पहले घर से सामान ज़रूर चेक करना है, लिस्ट बनानी है और उसी के मुताबिक ख़रीदारी करनी है ताकि कोई भी फालतू चीज़ आपके राशन में ना आए। मेरी प्यारी बहनों, मैं भी ग्रॉसरी का व्लॉग मैंने कुछ दिन ही पहले शेयर किया है इसी चैनल पे। अगर आपने नहीं देखा तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दूँगी, आप ज़रूर देखिएगा, हो सकता है उससे भी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो। मेरी कोई हाई फाई ग्रॉसरी नहीं होती, बिल्कुल मिडिल क्लास घराना है और इसी 50,000 में जो है ना मैं अपनी ग्रॉसरी करती हूँ, इम्तियाज़ से ग्रॉसरी करती हूँ। लेकिन कभी भी ये नहीं हुआ कि मैं लोगों की देखा देखी ढेर सारे स्नैक्स उठा लूँ या ऐसी चीज़ें उठा लूँ जो मेरे घर में इस्तेमाल नहीं होती या जो मेरी ज़रूरत नहीं है, या स्पेशली वो कि जो मेरे बजट में नहीं आती। अच्छा, अगली चीज़ मेरी प्यारी बहनों बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इस चीज़ की तरफ हम ध्यान नहीं देते, बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते। वो क्या है कि छोटे छोटे खर्चों को कंट्रोल करना।
اکثر ہمیں لگتا ہے نا کہ 100-200 روپے ہی تو ہیں یا 200-300 ہی ہیں، لیکن یہی 200-300 روپے بار بار خرچ ہو کر نا مہینے کے آخر میں ایک بڑا خرچہ بن جاتے ہیں۔ جیسے کہ میں ایک ایگزامپل دیتی ہوں کہ ہم کہتے ہیں نا، آپ نے اگر میرے سارے ولاگ دیکھے ہیں نا تو آپ کو بہت اچھے سے اندازہ ہو جائے گا کہ میں کس طرح سادگی کو تھامے رکھتی ہوں، اور گھر میں میرے بچوں نے جو بھی کھانا ہے، یہ نہیں کہ کھانا نہیں بنتا، ہر وہ چیز جو بچوں نے کھانی ہے وہ گھر میں بنتی ہے۔ اچھا، 200-300 کا ذکر کر رہی تھی تو وہ یہ ہے کہ ہم جو ہے نا سنڈے یا سیٹرڈے کو حلوہ پوڑی یا اس طرح نان چنے کا ناشتہ منگوا لیتے ہیں اور سوچتی ہیں کہ چلو 100-200 ہی ہے یا 200-300 ہی روپے تو ہیں، لیکن پیاری بہنوں میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی کہ وہ 200-300 مل کرنا بار بار جب ہر ہفتے 100-200 ہم خرچ کریں گے نا تو وہ آخر میں بڑا خرچ بن جاتا ہے، اور مہینے کے آخر میں ہمارا بجٹ اتنا ڈسٹرب ہوتا ہے کہ ہم بالکل خالی ہاتھ ہوتی ہیں۔ لیکن اگر آپ ایک سمجھدار ہاؤس وائف ہیں، اچھے طریقے سے اپنے گھر کو چلانا چاہتی ہیں نا، تو پھر آپ نے ایسا کام ہرگز نہیں کرنا۔ اچھا، یہ پوائنٹ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، لیکن میں اپنی پیاری بہنوں کو یہ ہرگز نہیں کہوں گی کہ اگر 50,000 30,000 60,000 اس دور میں اس مشکل ترین وقت میں آپ کی سیلری ہے تو آپ لاکھوں بچا لیں، تو یہ جھوٹ ہوگا، ہرگز نہیں۔ جو پیسے تنخواہ آتے ہی آپ نے تھوڑی سی بچت الگ کرنی ہے، یا پھر روز کے 10-15 روپے ہو سکتے ہیں، اس ویڈیو میں نے شیئر کیا، مجھے اب اتنا یاد نہیں ہے، یا پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں شیئر کروں گی کہ کس طرح میں گلک میں 10 روپے ڈیلی کے ڈال دیتی ہوں۔ تو جو پیسہ آخر میں بچتا ہے نا وہ اکثر بچتا ہی نہیں ہے، مطلب اگر ہم شروع میں کہتے ہیں کہ آخر میں جو ہوگی اس میں بچت کریں گے تو ایسا ہرگز نہیں ہوتا۔ تنخواہ آتے ہی تھوڑی سی بچت الگ کرنی ہے، شروع میں تھوڑی رقم الگ کر دیں، چاہے وہ 10-20-50 روپے ہی کیوں نہ ہو۔ اچھا پیاری بہنوں، ایک اور چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے، ہو سکتا ہے میری کسی بہن کو میرا یہ پوائنٹ اچھا نہ لگے، لیکن دوسروں کو دیکھ کر اپنے گھر کا بجٹ نہ بنائے۔ کسی کے گھر میں زیادہ آمدنی ہے، کسی کے گھر میں کم آمدنی ہے، اسی لیے ہمیں اپنی آمدنی اور ضرورت کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ مڈل کلاس گھر میں سکون تب آتا ہے جب ہم اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلاتے ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں، مختصر یہ کہ دکھاوا اتنی بری چیز ہے کہ اگر ہمیں دکھاوے کی لت لگ جائے، یقین مانے میں نے اپنی فیملی میں ایسے لوگ دیکھے ہیں جنہوں نے دکھاوا کیا اور بعد میں پچھتاوا جو ہے ان کا مقدر بنا ہے۔ تو اس لیے میری پیاری بہنوں، دوسروں کو دیکھ کر اپنی زندگی نہیں گزارنی، بلکہ اپنے گھر کے سکون کو برقرار رکھنے کے لیے نا آپ نے اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلانے ہیں۔ پیاری بہنوں، ہو سکتا ہے آپ کو بھی یہ باتیں کتابی لگ رہی ہوں، لیکن یہ وہ حقیقت ہے جو روزمرہ زندگی میں اپلائی کرتی ہوں، اور وہی میں اپنی پیاری بہنوں کو بتانے کی اور سکھانے کی کوشش کرتی ہوں۔ میں کہتی ہوں کہ میری ویڈیو سے شاید میری کسی ایک مڈل کلاس بہن جو مشکل میں ہے اس کی مشکل حل ہو جائے۔ میں کوئی ایسی عورت نہیں ہوں جس کے پاس بہت زیادہ بجٹ ہے، بہت پیسے ہیں، میں بھی آپ کی طرح حساب لگا کر ہی گھر چلاتی ہوں، بس فرق اتنا ہے کہ اب میں اپنے پیسوں کو پہلے سے پلان کر لیتی ہوں، مطلب تھوڑی سی سمجھداری، تھوڑی سی پلان کے ساتھ چلتی ہوں، اور اسی بجٹ میں اپنے گھر کو اچھے سے لے کر چلتی ہوں۔ اگر دوسروں کو دیکھیں گے تو ہمارا گزارا مشکل نہیں ناممکن ہو جائے گا۔ پیاری بہنوں، ویڈیو یہیں تک تھی، کسی پوائنٹ پر اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کیجیے گا، ایک پیارا سا کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے، اور میرے چینل پہ فرسٹ ٹائم آئی ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیے بغیر بالکل نہیں جانا۔ ملوں گی نیکسٹ انشاءاللہ اس سے بھی اچھے سے موٹیویشنل سے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، ٹیک کیئر، جزاک اللہ۔